अस्सलाम दोस्तों, क्या हाल चाल है। वेलकम टू माय चैनल समन स्पीक्स। वेरी सॉरी कि भाई मेरी कुछ दिनों से वीडियोस नहीं आ रही थी, मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। बहुत से लोगों ने मुझसे पूछा भी कि आपकी वीडियोस क्यों नहीं आ रही, तो भाई वीडियो बनाने की कंडीशन में नहीं थी, आवाज़ बिल्कुल फटा स्पीकर बनी हुई थी। लेकिन कुछ लोगों की बकवासियाँ सुन के और देख के मेरा दिमाग बिल्कुल ख़राब हो गया कि भाई अब समन तुमने चुप नहीं बैठना। लाहौर रिंग रोड का जो वाक़या पेश आया, लिंक रोड का मोटरवे का जो वाक़या पेश आया पाकिस्तान के अंदर, हर पाकिस्तानी को पता है। मैं उसकी कोई स्टोरी आप लोगों के साथ नहीं बताने वाली कि भाई वहाँ पे क्या हुआ था, कैसे हुआ था, सबको पता है। और हर कोई इस दुख में बराबर का शरीक है कि भाई ये वाक़या जो बहुत ही दिल दहला देने वाला वाक़या है, जो कि नहीं होना चाहिए था। लेकिन उसके बाद क्या हो रहा है, उसके बाद बहुत ही फजूल किस्म के, घटिया किस्म के लोग पाकिस्तान का नाम खराब कर रहे हैं कि ये पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो कि गैर महफूज है, जहाँ पे रेप केसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, जहाँ पे ये होता है औरत की इज्जत नहीं की जाती, औरत के साथ नाजेबा सलूक किया जाता है, औरत के साथ ऐसे किया जाता है, औरत अपनी मर्जी से कहीं जा नहीं सकती, आ नहीं सकती। मतलब बहुत सारी ऐसी बातें जो कि मुझे देख के ना बड़ा दुख हो रहा है कि किस तरह से अपने ही मुल्क के लोग हमारे मुल्क का नाम खराब करें। मैं आपको बताती हूँ कि जो हमारी पाकिस्तान की फिल्म इंडस्ट्री की, पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री की बहुत बड़ी हस्ती है, जो कि बड़ी फेमस भी, आयशा उमर जिसका नाम है, जिसने ट्वीट किया है कि भाई मैं अब किसी बाहर के मुल्क में अकेली रात के किसी भी वक्त जा सकती हूँ, मैं खुद को महफूज समझती हूँ, और जब मैं पाकिस्तान के अंदर आती हूँ तो मैं खुद को गैर महफूज समझती हूँ। बहुत ही कोई अजीब किस्म की बात है कि भाई मैं तो खुद एक पाकिस्तानी हूँ और मैं खुद को अपने मुल्क के अंदर महफूज समझती हूँ। और ये मुझे हैरानी हो रही है कुछ लोगों की मेंटालिटी को देख के कि भाई ये किस तरह के लोग हैं। आप लोगों को कुछ याद हो कि ये रोजी, ये जो लड़की आप लोगों को नजर आ रही है, ये आयशा उमर के ट्वीट का मैं जवाब देना चाह रही हूँ कि ये जो रोजी है, ये कई सालों से पाकिस्तान में एक मोटरसाइकिल पे अकेली सफर कर रही है, पहाड़ों में जा रही है, शहर घूम रही है, पूरा पाकिस्तान ये घूम रही है और सिर्फ अकेली गई है। इसके साथ कोई मर्द नहीं था, कोई औरत नहीं थी, कोई भी कुछ नहीं था। लेकिन इस लड़की ने अकेले पाकिस्तान में इतने सालों से सफर किया और पाकिस्तानियों की मोहब्बत को देख के इसने इस्लाम कबूल भी किया। इसके साथ ऐसा कोई भी वाक़या पेश नहीं आया। मैं ये नहीं कह रही कि इस वाक़े के बाद आप आवाज़ नहीं उठाओ, आप आवाज़ उठाओ, लेकिन लिमिट्स के अंदर है कि भाई आप पाकिस्तान का नाम खराब नहीं कर सकते। बहुत से लोग इस किस्म की हरकतें कर रहे हैं कि मर्द जो है मुहाफिज नहीं है। भाई मर्द कैसे मुहाफिज नहीं है? आपका जो बाप है, आपका जो भाई है, आपका जो शोहर है, वो आपके मुहाफिज है। आप कैसे कह सकते हो कि आपके बाप की नजर आप पे बुरी है? आप कह सकते हो? मर्द का सिर्फ एक रूप नहीं है, और जहाँ पे बुरे लोग पाए जाते हैं वहां पे अच्छे लोग भी पाए जाते हैं। ये नहीं कि पाकिस्तान के अंदर बहुत ज्यादा रेप केसेस है। आपके सामने की जो मैं पिक्चर दिखा रही हूँ, यहाँ पे साफ आपको नजर आ रहा है कि इस दुनिया में जो सबसे ज्यादा रेप केसेस हैं वो यूएसए में है, उसके बाद ब्राजील आता है, फिर इंडिया आता है, फिर यूके, और फिर उसके बाद मैक्सिको। मतलब कि पाकिस्तान का भी नंबर इसमें नहीं आया। लेकिन उसके बाद भी हमें इस चीज का दुख है कि अगर ये वाले केसेस हैं तो ये क्यों है। तो बजाय उन पे बात करने के, मुल्क का नाम खराब करने की बजाय और मर्दों को घसीटने की बजाय कि मर्द इसको पकड़ो, भाई मर्द को झंझोड़ो, मर्द को पकड़ो, मर्द को ये करो। यहाँ पे कुछ लिबरल आंटीज आ गई हैं औरत मार्च में बेहूदगी फैलाने वाली कि भाई ये सारा कसूर मर्द का है। और मैंने कल एक ट्वीट भी देखी एक लड़की की कि वहां पे उसने बड़ी कोई घटिया किस्म की बात की थी कि मौलाना तारिक जमील अब कहाँ पे है भाई, जो कि इंटरनेशनल लेवल पे बैठ के रो धो के ये बातें कर रहा था कि जो हमारे मुल्क पे अजाब आ रहा है, जो इस दुनिया में अजाब आ रहा है हमारे मुल्क की माओ बहनों की बेहयाई की वजह से है, तो वो अब कहाँ पे गया? क्या उसको बेटों की बेहयाई नजर नहीं आ रही? मतलब कि डूब के मर जाने का मुकाम है इन घटिया किस्म के लोगों पे और इनकी घटिया किस्म की सोच पे। ये किस तरह से कह सकते हैं कि मर्द मुहाफिज नहीं है, या हमारा मुल्क जो है वो सेफ नहीं है? हमारा मुल्क अल्हम्दुलिल्लाह सेफ है। मैं कहती हूँ कि भाई मैं एक लड़की हूँ, मैं अगर किसी बाहर के मुल्क में जाती हूँ तो मेरे अंदर बहुत ज्यादा खौफ होगा। और ये वाली ज़हनियत जो है ना, अपने माइंड से निकाल दो कि पाकिस्तान के अंदर बहुत ज्यादा रेप केसेस है सही, लेकिन इस चीज की तरफ जोर दें। इतने सीरियस इशू पे मुझे नहीं समझ में आ रहा कि लोग किस किस्म की बातों को घसीट के इसमें लेके आ रहे हैं। पिछले दिनों इंडिया में इतने ज्यादा रेप केसेस है। पिछले दिनों इंडिया में एक वाकया आया था, मेरे ख्याल में 85 ईयर्स की खातून थी या 90 ईयर्स की थी। मतलब कि मैं कहती हूँ कि हमारी नानियों दादियों की उम्र की वो औरत थी जिसके साथ रेप हुआ। ना तो कोई 6 साल की बच्ची महफूज है और ना ही कोई 90 साल की। कहने का मतलब है कि जहाँ पे ये सिर्फ पाकिस्तान के हालात नहीं है, हवस जो है वो हर जगह पे पाई जाती है। तो इसका मतलब ये नहीं कि आप अपने मुल्क का नाम खराब कर सकती हैं। आपको अगर कुछ करना है तो आप आवाज उठाएं।
اور صرف مرد کا نام آپ بدنام نہیں کر سکتی. یہ جو واقعہ پیش آیا لاہور کا، اس میں میں آپ کو بتاتی جاؤں، یہ میری بات غور سے سنیں. اگر اس میں عورتوں نے آواز اٹھائی تو اس میں مردوں نے بھی آواز اٹھائی ہے. جہاں پہ عورتوں نے بینرز اٹھائے ہیں وہاں پہ مردوں نے بھی اس کے خلاف بینرز اٹھائے ہیں. اس خاتون کے حق میں آواز اٹھائی، اس کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے اس کے خلاف آواز اٹھائی ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ مرد ایک سائڈ پہ خاموش ہو کے بیٹھ گئے ہیں کہ بھئی نہیں وہ تو ہماری جنس کا بندہ تھا تو ہم تو اس کو سپورٹ کریں گے. تو ایسا کچھ نہیں ہوا. جہاں پہ پاکستانی خواتین نے اس کے لیے آواز اٹھائی وہاں پہ پاکستانی مرد بھی ہے. تو آپ اس چیز کو نظر انداز نہیں کر سکتے کہ بھئی مرد صرف ایک طرح کا ہو سکتا ہے. مرد ایک طرح کا نہیں ہو سکتا. مرد اچھا ہے تو مرد برا بھی. جس طرح سے ایک عورت اچھی نہیں نہ ہو سکتی کہ بھئی کہہ دو کہ بھئی عورتیں بس اچھی ہوتی ہیں، اس طرح سے عورت اچھی بھی ہوتی ہے، عورت بری بھی ہوتی ہے. اسی طرح سے مرد اچھا بھی ہے، مرد برا بھی ہے. ہم کسی ایک ہی وجہ سے ساری سوسائٹی کے مردوں کو بیچ میں کٹہرے میں کھڑا کر کے ان پہ تانے کسنا نہیں شروع کر دیں گے یا پتھر مارنا شروع نہیں کر دیں گے. ہمیں اپنے دماغ سے، اپنے سینسیبل دماغ سے کام لینا چاہیے. اور ان لوگوں سے میں گزارش کرتی ہوں کہ کچھ لوگوں کی وجہ سے اپنے ملک کا نام خراب نہ کریں. کچھ گھٹیا لوگوں کی سوچ کی وجہ سے مردوں پہ انگلیاں مت اٹھائیں کہ بھئی مرد تو ہے ہی یہ، مرد کو ساتھ یہ کیا جائے، مرد کے ساتھ وہ کیا جائے. اور یہ جو اس طرح کے ٹویٹس کریں، غلط قسم کے ٹویٹس کریں، مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ یہ کیوں کریں. اور کچھ لوگ میں نے ایسے بھی دیکھے جو کہ اس قسم کی فضول باتیں کر رہے ہیں کہ ریپسٹ کو جی اس کو سزا نہیں ہونی چاہیے، اس کو ڈیتھ کی سزا نہیں ہونا چاہیے. تمہاری ماں کے ساتھ اگر کچھ ایسا ہوتا، ان لوگوں کو بولنا چاہتی جو کہ یہ بات کریں، اس چیز کے خلاف ہے کہ ریپسٹ کو سزا نہیں ہونی چاہیے. جسٹ امیجن کہ جو اس خاتون کے ساتھ ہوا اگر تمہاری ماں ادھر ہوتی، تم وہ بچے ہوتے جو وہ بچے تھے وہاں پہ، اگر تم وہ بچے ہوتے تمہاری ماں کے ساتھ، خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے کسی کی ماں کے ساتھ ایسا ہو. جسٹ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جو لوگ اس چیز کے خلاف ہے، اگر تمہاری ماں کے ساتھ ایسا ہوتا تو تم اس ٹائم کیا فیل کرتے؟ تم کیا معاف کر سکتے تھے اس انسان کو؟ کیا تم دیکھ سکتے تھے کہ تمہاری ماں کے ساتھ اس قسم کی زیادتی ہوئی ہے تمہارے سامنے تو تم اس چیز کو برداشت کر سکتے؟ اور جو لوگ اس چیز کے خلاف ہیں میں ان کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ کیوں کر رہے ہیں یہ لوگ؟ پاکستان کے اندر اگر یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے جہاں پہ اسلامی اقتدار لے کے آئے، جہاں پہ اسلامی روایات ہونی چاہیے، جہاں پہ پاکستان کے اندر اسلامی قانون ہونا چاہیے، تو اگر ریاست مدینہ لے کے آنا چاہتے ہو تو ریاست مدینہ والے قانون بھی نافذ کرو. حکومت سے گزارش کرنا چاہتی ہوں کہ اگر آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے تو کم از کم آپ اپنے وعدے پہ قائم رہیں کہ ہم ریاست مدینہ لے کے آ رہے ہیں. اور ریاست مدینہ میں ایسا کون سا قانون ہے جہاں پہ ریپسٹ کو کون سی سزا دی جاتی ہے؟ کم از کم وہی کر لینا تو میرے خیال سے بہت زیادہ کیسز کم ہو جائیں گے. اور ضیاء کے دور میں جس طرح سے ایک ریپسٹ کو سنسار کیا گیا تھا، پتھروں کے ساتھ مارا تھا، اور اس کے بعد میرے خیال سے 10 سال تک کوئی ریپ کیس نہیں آیا تھا. اگر ویسا ہی کوئی دور آ جاتا ہے، ویسے ہی کسی ایک ریپسٹ کو سزا مل جاتی ہے، تو میں خدا کی قسم کھا کے کہتی ہوں اس کے بعد کوئی بھی مائی کا لال ایسا نہیں ہوگا کہ جو کہ اس گھٹیا کام کے بارے میں سوچے گا بھی نہیں. کیونکہ بھئی اس کو تو اس چیز کی بڑی مزیدار سچویشن مل جاتی ہے کہ بھئی ریپ کرنے کے بعد کیا ہوتا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہوتا. ہم جیل میں جائیں گے، اس کے بعد چھڑا لیے جائیں گے، کچھ بھی نہیں ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا. ہم ماؤں کے بیٹے ہیں بھئی، ہم تو دلیر ہیں، اس ملک کے نوجوان ہیں، ہمارے ساتھ کوئی کیسے کچھ غلط کر سکتا ہے؟ تو جب تک ایک سالڈ ایکشن نہیں لیا جائے گا تب تک یہ کیسز کم نہیں ہوں گے. زینب کا جو کیس ہوا اس کے پیچھے بھی میڈیا پڑا، میڈیا نے اس کو پھانسی کے تک لے کے آیا، پھانسی کے تختے تک لے کے آیا. لیکن اس کے بعد کتنے ایسے کیسز، کیا زینب کے کیس کے بعد کوئی کیسز کم ہوئے؟ زینب کے کیس کے بعد کتنی ایسی بچیوں کے ساتھ ریپ ہو چکے ہیں، ماؤں کے ساتھ ریپ ہو چکے ہیں، بہنوں کے ساتھ ریپ ہو چکے ہیں، ایون کہ بچے تک محفوظ نہیں ہیں. کتنے ایسے لوگ ہیں جو کہ کھلے عام ریپ کرنے کے بعد کھلے عام پھر رہے ہیں اور ان کو اس چیز کی پوری گارنٹی ہے کہ بھی ہمارے ساتھ کچھ نہیں ہونا. خدا کے واسطے پاکستان کے اندر کم از کم یہ قانون لے کے آئیں جو کہ ریاست مدینہ میں ہے. کچھ ایسا کریں کہ پاکستان کے اندر سے یہ والے گھٹیا اور گھنونے کام کہ پاکستان کے اندر سے یہ گھٹیا اور گھنونے جو کام ہے وہ کم ہو جائے. اور آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ دوسروں کی باتوں میں آ کے اپنے ملک کو غلط کہنا بند کر دیں. پاکستان ایک غیر محفوظ ملک نہیں ہے. اللہ کا شکر کریں کہ آپ ایک محفوظ ریاست میں موجود ہیں جہاں پہ آپ اپنے گھر میں موجود ہیں. آپ یہ جو گھٹیا قسم کی بکواس کریں گے پاکستان ایک غیر محفوظ ملک ہے اور مردوں کو یہ ہونا چاہیے، مردوں کے ساتھ وہ ہونا چاہیے، یہ بکواسیات بند کریں. آپ کو شرم آنی چاہیے. اس طرح کی بکواس کرنے سے پہلے آپ کو کچھ سوچنا چاہیے کہ آپ اپنے ہی ملک کا نام خراب کر رہے ہو. آئی ڈونٹ نو کہ والے لوگ اس طرح سے کیوں کرتے ہیں، کس لیے کر رہے ہیں، مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا کہ یہ کیوں کیا جا رہا ہے. خیر جو بھی، اللہ پاک ان کو ہدایت دے. اور آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں مجھے بتائیں اور مجھے دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.